अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। आज मैंने व्लॉग बनाया है खूंटे की न्याज के हवाले से और इस वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा डिटेल के साथ एक्सप्लेन करने वाली हूँ। इसमें आपकी तमाम कॉम्प्लिकेशंस, आपके तमाम डाउट्स और मिथ्स क्लियर होने वाली हैं। बचपन से लेके आज तक, जब मैं स्कूल में थी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और इवन अभी जॉब में भी, जैसे ही रजब का मंथ आता है ना, तो सब लोग पूछना शुरू होते हैं, यार तुम लोग इस दिन पे क्या करते हो, तुम लोग किस तरह से न्याज देते हो, रात के वक्त ये सब क्यों होता है, फजर के वक्त तुम लोग क्यों खाने के लिए बुलाते हो, नाश्ते का ही टाइम क्यों होता है, और ये सब बातें दूंगी। हर एक क्वेश्चन का डिटेल से आंसर दूंगी, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोगों के माइंड में कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि मैं बचपन से लेके अभी तक ये तमाम क्वेश्चन सुनती आ रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि मैं तमाम आपकी क्वेश्चंस का आंसर दे सकूँ। गला बिल्कुल बंद हुआ है। मुझे लगता है जब से मैंने बूस्टर लगवाया ना, तब से मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होगी। पहले मैं बिल्कुल ठीक थी, लेकिन अब ऐसा होता है कि हर 2-3 दिन के बाद मुझे फीवर, खांसी, गला ख़राब, ये सब कुछ होता रहता है। इसके अलावा इस व्लॉग में मैंने बनाया है हलवा पूरी, चने, अचारी आलू और इसके साथ साथ मैंने बनाई है खीर। तो सब कुछ चलता रहेगा। वीडियो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लंबी है और अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पर बन रही है पूरियाँ। उनके लिए तमाम पेड़े हम पहले से तैयार कर लेते हैं, मतलब काफ़ी सारे पेड़े एक दफ़ा में तैयार कर लेते हैं और फिर साथ साथ पूरियाँ बनाते रहते हैं। यहाँ पर ये पूरियाँ, अच्छा, हमें हलवा पूरी बनाने की इतनी प्रैक्टिस होगी ना हर साल बना बना के, कि अब माशाल्लाह बहुत ही प्यारी प्यारी पूरियाँ बनते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, फूली फूली सी। और साथ में यहाँ पर खीर तैयार हो गई है और इसके साथ ही मैंने बनाया था हलवा, मखड्डी हलवा बनाया था इस दफ़ा मैंने। वैसे हमेशा वो जो सॉफ्ट वाला हलवा होता है वो मैं बनाती हूँ, लेकिन इस दफ़ा मैंने मखड्डी हलवा बनाया, बहुत मज़े का बना था और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। उसके साथ मैंने ये बनाए थे अचारी आलू, ये भी बहुत मज़े के बने थे। और फिर मैंने चने भी बनाए थे, उनकी अलग से मैं वीडियो नहीं बना सकी, मतलब बनाने की है वीडियो, लेकिन इस तरह जैसे पहले क्लिप मैंने आलू का लगाया वैसे नहीं लगाया। तो ये तमाम चीज़ें थी। तो अब यहाँ पर रात का टाइम है, तकरीबन 9:30-10 बजे का टाइम है। तो खीर बनाने के लिए दूध को चूल्हे पर रख दिया। दूध ने हल्का हल्का उबलना शुरू कर दिया, इसमें मैंने चीनी डाल दी और साथ ही गाजरें ग्रेट करने के लिए मैंने अपनी बहन को दी कि तुम भी ज़रा थोड़ा काम करो कुछ। और उसके बाद बहुत सारे बर्तन थे, किचन बहुत बुरी हालत में था। ये है मिट्टी का बर्तन, बिल्कुल न्यू है, तो इसलिए इसके अंदर पानी डाल कर रख दिया है ताकि वो थोड़ा सेट हो जाए, तो फिर उसको धोंगी। तो अब पहले हम ये सारे बर्तन धोते हैं, उसके बाद किचन साफ़ करते हैं। किचन बहुत अच्छी तरह से, पूरा घर ही इनफैक्ट अच्छी तरह से साफ़ किया जाता है, लेकिन ख़ास तौर पर किचन और वो तमाम बर्तन, वो तमाम चीज़ें जो कि ख़त्म में यूज़ की जाती हैं, उन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरह से वॉश करते हैं, क्योंकि न्याज है और न्याज की चीज़ तो वैसे ही आप बहुत अदब के साथ बनाते हो और बांटते भी बहुत अदब के साथ और खाते भी। ओके, तो किचन मैंने साफ़ कर दिया है, धो भी दिया है, बर्तन भी धुल गए हैं, काउंटर्स, माइक्रोवेव, हर चीज़ धो दिया मैंने। तो अब मैं जाऊंगी नहाने के लिए। नहाने के बाद मैं ऐसा करूंगी कि तब तक किचन ड्राई हो जाएगा, तो जो बर्तन धोए हैं वो भी ड्राई हो जाएंगे, उनको मैं जगह पे रखूंगी। और इसके बाद मैंने करना है, आलू बॉईल करने हैं और इसके अलावा सूजी भी खोनी है हलवे के लिए। और ये सब कुछ करने के बाद मैं कुछ नफल वगैरह पढ़ूंगी और फिर थोड़ी देर के लिए सो जाऊंगी। तो चलें, अब फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि सूजी को मैं किस तरह से भिगोती हूँ। और ओके, तो मैंने लिया है नहा। अब सबसे पहले हम खाना खाते हैं। तो किचन आप देख सकते हैं साफ़ सुथरा हो चुका है। ये बर्तन है, ये हम अभी उठा देंगे। अब हम खाते हैं रोटी जो कि बनी हुई है, और यहाँ पे भिंडी गरम करते हैं।
पे दूध पक पक के आधा रह गया है, खीर तैयार हो रही है। बहुत टाइम लगता है इसको बनने में, काफ़ी हद तक थिक हो चुकी है। अच्छा, तो कोंडे की न्याज़ असल में न्याज़ इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम जो कि हमारे छठे इमाम हैं, उनकी न्याज़ है, हम उनके लिए बनाते हैं। लेकिन इसका नाम कोंडे इसलिए मशहूर है क्योंकि जिस बर्तन में रख कर इसका ख़त्म दिलाया जाता है वो मिट्टी का बर्तन होता है और उसको कोंडे कहते हैं, तो इस वजह से इसका नाम कोंडे पड़ गया है। असल में ये बहुत पुरानी कहानी है, एक बहुत ही गरीब और लाचार लकड़हारी की कहानी है जिसका ख़ावंद 12 साल तक घर से मतलब बाहर किसी मौज की तलाश में गया हुआ था और 12 साल तक उसके आने का कोई अता पता नहीं था। और घर में जो उसके बच्चे और उसकी बीवी थी उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब, बहुत ज़्यादा गुर्बत में, परेशानी के हालत में उसने रो रो कर अल्लाह ताला से दुआएं मांगी कि अल्लाह मेरी मुश्किल को आसान फरमाए। और जब वो सो गई तो उसने ख्वाब में देखा कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम उसकी ख्वाब में आते हैं अपने कुछ असहाब के साथ और वो असहाब से पूछ रहे हैं कि आज कौन सी तारीख़ है। तो असहाब ने जवाब दिया कि इमाम आज 22 रजब है। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोई मुसलमान जितनी भी हाजत, जितनी भी मुश्किल में हो, जितनी भी परेशानी में हो, कोई भी आफत आन पड़ी हो, वो 22 रजब को हमारे नाम की न्याज़ दिलाए और न्याज़ दिलाने के बाद अल्लाह ताला से दुआ फरमाए, हमारे वसीले से दुआ करे तो अल्लाह उसकी हर जायज़ हाजात को पूरी फरमाएगा। तो बस जब वो बुढ़िया जो लकड़हारी अगले दिन उठी, उसने इसी तरह से जो कुछ उसको तरीका बताया गया था ख्वाब में, उस तरीके से उसने न्याज़ दिलाई तो अल्लाह ताला ने उसकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमाया। इस न्याज़ को दिलाने का तरीका ये होता है कि आपने 22 रजब, जिस दिन सुबह 22 रजब है, रात को अपने घर को अच्छी तरह से साफ़ सुथरा करना है, किचन को साफ़ सुथरा करना है। जिन बर्तनों में आपने ये न्याज़ दिलानी है उन तमाम बर्तनों को अच्छी तरह से धोकर पाक करना है और उसके बाद अप्रॉक्सीमेटली 1.25 सेर मैदा या फिर जितने आपके घर में गेस्ट हों, आपने जितने लोगों को खिलाना हो उस हिसाब से आप पूरियाँ बनाते हो और उसके साथ जितनी आपकी तौफीक हो आप बनाते हो। जो भी चीज़ें मतलब हलवा बना लो, खीर बना लो, चने बना लो, ये सब आपकी तौफीक पे और आपकी हिम्मत पे डिपेंड करता है। ये सब चीज़ें ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी बस ये है कि आप 1.25 सेर मैदे की पूरियाँ बनाओ या मीठी टिक्कियाँ बनाओ और अपने घर पर साफ़ फ़र्श बिछाओ, साफ़ दरी कालीन कुछ भी बिछाएं और तमाम मोमिन मुसलमान, ज़रूरी नहीं है कि शिया सुन्नी, नहीं, आपके घर में कोई भी आ सकता है। सब के लिए अपने घर के दरवाज़े खोलें और सबको दावत दें कि आप हमारे घर आएँ और हमारे घर से नाश्ता करें या फिर हमारे घर से न्याज़ खाएं। तो बस ये होता है, ये बेसिकली बरकत के लिए, रिज़्क में बरकत के लिए, आपकी कोई भी मुश्किल हो, हाजत हो, उसके हल करने के लिए, अल्लाह ताला से दुआ करने के लिए आप ये न्याज़ दिलाते हो और अल्लाह ताला आपकी तमाम हाजात को पूरा फरमा। और आजकल मैंने देखा है कि आप, ज़रूरी नहीं है कि आप शिया हो या सुन्नी हो, बहुत ज़्यादा ऐसे घर हैं जो कि अहले तशीन नहीं हैं, वो भी ये न्याज़ दिलाते हैं क्योंकि उनकी मन्नतें इस तरह से पूरी हुई हैं और उनको अपने घर में बरकत, अपने मुश्किलात की आसानी नज़र आती है। वो देखते हैं कि हमारी मुश्किलात हल हुई हैं तो वो ये ख़त्म दिलाते हैं। अब हमने बस तकरीबन 3-4 बजे शुरू करूँगी इंशाल्लाह हलवा बनाना और साथ में आलू और वो सब कुछ बनाना स्टार्ट करूँगी। चने अभी लेट भी हुए थे तो वो शायद ख़त्म तक तैयार नहीं होंगे, तो वो सुबह फिर 6-7 बजे या फिर 8 बजे तक हमें खुद ही बनाएंगे क्योंकि मुझे सुबह जॉब पे जाना है। और अभी मैं थोड़ी इबादत करूँगी, अल्लाह ताला से दुआ मांगेंगे इस रात के सदके और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि नेक्स्ट जब मैं किचन में फिर से जाऊँगी तो हम क्या करते हैं। अच्छा, तो अब बज रहे हैं रात के तकरीबन 3:30। तो सबसे पहले मैं कुछ नवाफिल अदा करूँगी और उसके बाद हम जाएंगे किचन में। तो अब जैसा कि आपने देखा कि मैंने जूते चेंज किया है क्योंकि किचन को मैंने अच्छी तरह से धो दिया है और इन जूतों को भी धोकर मैंने अलग रखा है। तो अब जो भी किचन में आएगा वो यही जूते पहन कर आएगा, अदरवाइज़ हम जूते पहनते ही नहीं हैं। लेकिन आजकल क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है तो इसलिए मैंने ये जूते रखे हैं, तो जो भी आएगा ये वाले साफ़ जूते पहन कर आएगा। इसके अलावा हमने साफ़ चटाई, साफ़ कालीन
قالین صاف کارپیٹ رکھا ہے جو کہ ایک الگ صاف کمرے میں بچھا دیا گیا ہے. اور فجر کے بعد جو بھی ہمارے گھر مہمان آئے گا نیاز کھانے کے لیے وہ سب سے پہلے مطلب آپ نے جس نے بھی نیاز کھانی ہے اس نے وضو میں آنا ہے اور وضو میں ہی نیاز کھانی ہے, ٹھیک ہے. اور نیاز پکانے والا اور دینے والا بھی پورا ٹائم وضو میں رہے گا. اور اس کے بعد آپ میں سے کوئی بھی نیاز کھا سکتا ہے. ہم سب کو بلاتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ وہ شیعہ ہو یا سنی ہو, نہیں, اس نیاز کے لیے سب کے لیے دروازے کھلے ہیں, کوئی بھی آ کر کھا سکتا ہے. اور ہمارے گھر سبھی لوگ آتے ہیں ماشاءاللہ. تو بس اب میں آپ کو کہانی حرف بحرف سناؤں گی بک سے پڑھ کر. اور یہ کتاب اس لیے ہوتی ہے اور یہ کہانی اس لیے سنائی جاتی ہے تاکہ یہ جو اصل کہانی جو اس کا اوریجن ہے وہ کوئی بھی انسان بھولے نہیں, سب کو یاد رہے کہ اصل میں یہ کہانی شروع کہاں سے ہوئی اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. تو اب اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں. تو میں سٹارٹ کرتی ہوں کہانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسی شہر میں ایک لکڑہارا نہایت مفلس اور نادار رہتا تھا. وہ مصیبت زدہ ہر روز جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور فروخت کر کے بمشکل اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتا تھا. افلاس سے تنگ آ کر ایک روز اس نے بیوی سے کہا کہ برائے روزگار باہر جاتا ہوں, عجب نہیں کہ پروردگار رحم فرمائے اور ہماری مصیبت دور ہو. یہ کہہ کر لکڑہارا معاش کی تلاش میں دوسرے شہر گیا, لیکن بدقسمتی سے وہاں بھی تقدیر نے ساتھ نہ دیا. ہر وقت دل میں سوچتا تھا کہ کچھ پیسے ہو جائیں تو اپنے شہر جاؤں اور بال بچوں کی خبر لوں, لیکن کچھ نہ ہو سکا. اسی فکر و پریشانی میں 12 سال بیت گئے اور اس عرصہ میں نہ تو اس نے بال بچوں کو کچھ بھیجا اور نہ ان کی خبر لی. لکڑہارے کی بیوی اپنے خاوند کے چلے جانے کے بعد کچھ دنوں تک اسی فکر میں رہی کہ میرا خاوند خرچ بھیجے گا, لیکن جب اس نے عرصہ تک خبر نہ لی اور اس بیچاری پر فاقے گزرنے لگے تو لاچار ہو کر اس نے وزیر کے محل میں جا روب کشی کی نوکری کر لی اور اپنا اور بچوں کا پیٹ پالنے لگی. ایک روز لکڑہاری نے خواب میں دیکھا کہ میں وزیر کے محل میں جھاڑو دے رہی ہوں کہ یکایک مولا دو جہاں جناب حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام بما اپنے اصحاب کے صحن وزیر خانہ میں تشریف لائے اور اپنے اصحاب کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا کہ آج کیا تاریخ ہے اور کون سا مہینہ ہے. تو صحابہ نے عرض کیا یا مولا آج شب 22 رجب ہے. تب حضرت نے اپنی زبان مبارک سے بیان فرمایا کہ کوئی شخص کیسی ہی مشکل میں مبتلا ہو یا کیسی ہی سخت حاجت نے پریشان کر رکھا ہو, جب دستور سوا سیر میدا کی پوریاں پکا کر 2 کنڈوں میں رکھ کر ہمارے نام کی نظر 22 رجب المرجب بوقت نماز صبح دلوا کر حق سبحانہ و تعالیٰ کی درگاہ میں ہمارے واسطے سے اپنی حاجت طلب کرے. جن وقت خواب میں لکڑہاری نے حضرت کا یہ کلام سنا, اسی وقت بصدقے دل نظر کرنے کی نیت کی اور 22 رجب المرجب کو بوقت صبح نماز سے فارغ ہو کر اس نظر کو موافق حضرت جناب امام جعفر صادق علیہ السلام کے پورا کیا. اب ذرا لکڑہاری کے شوہر کا حال سنیے. یہاں تو 22 رجب المرجب بوقت صبح یہ لکڑہاری نظر امام جعفر صادق علیہ السلام دلا رہی تھی اور وہاں لکڑہارا درخت پر چڑھا ہوا لکڑیاں کاٹ رہا تھا کہ اس کے ہاتھ سے کلہاڑی چھوٹ کر زمین پر گری. اس نے جوں کلہاڑی کو نکالا تو دفینے کا شبہ ہوا. اس جگہ اس نے کھودا تو معلوم ہوا کہ کوئی شاہی خزانہ دفن ہے. اس نے اس وقت تو اس کو اسی طرح پوشیدہ کر دیا, پھر تھوڑا تھوڑا لاتا رہا اور سامان سفر تیار کرنے لگا. اور جب سارے دفینے کو نکال کر بڑے کروفر سے عازم وطن ہوا, اپنے رہنے کے لیے ایک عالیشان مکان بنوایا اور اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ آرام سے زندگی بسر کرنے لگا. ایک روز لکڑہاری نے اپنے خاوند سے سرگزشت بیان کی کہ جب اس نے مہینے کی تاریخ اور وقت بتلایا تو وہی وقت اور وہی دن تھا جب لکڑہارے کو دفینہ ملا تھا. لکڑہارا بھی صدقے دل سے ایمان لے آیا. ایک روز وزیر اعظم کی بیوی بالا خانہ پر کھڑی ہو کر ہوا خوری کر رہی تھی. اس نے ایک عالیشان مکان دیکھا. اس نے اپنی کنیزوں سے دریافت کیا یہ کس کا مکان ہے؟ کنیزوں نے
بتایا کہ یہ اسی لکڑہارے کا مکان ہے جس کی بیوی ہمارے یہاں جاروب کشی پر ملازم تھی۔ یہ سن کر وزیر اعظم کی بیوی نے لکڑہارے کی بیوی کو بلایا اور مفصل حالات دریافت کیا۔ اس نے تمام حال بیان کیا، لیکن وزیر اعظم کی بیگم کو یقین نہ آیا، بلکہ دل میں یہ خیال آیا کہ اس کے خاوند نے رہزنی کی ہے جس کی بدولت مالدار ہوا ہے۔ وزیر کی بیگم کا تو یہ خیال فاسد دل میں لانا تھا۔ اسی وقت وزیر اعظم پر مصیبت آئی کہ وزراء میں سے ایک وزیر اس کا دشمن تھا۔ اس نے موقع پا کر بادشاہ سے وزیر اعظم کی چغلی کی اور اس نے غبن کیا ہے، حضور عالی جناب اسے طلب فرمائیں۔ بادشاہ نے اسی وقت وزیر اعظم کو بلا کر حساب طلب کیا۔ وزیر اعظم صحیح حساب نہ دے سکا، چنانچہ بادشاہ غضبناک ہو گیا۔ وزیر اعظم کا سارا مال و اسباب ضبط کر کے اس نے اس کی بیوی کو باہر نکال دیا۔ وہ دونوں بھوکے پیاسے چلے جا رہے تھے کہ تربوز کا کھیت نظر آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیگم سے 2 درہم لے کر جو اتفاق سے اس کے پاس رہ گئے تھے اس کا تربوز خرید کر رومال میں باندھ لیا کہ کسی جگہ اطمینان سے بیٹھ کر کھائیں گے۔ اتفاق سے جس دن وزیر اعظم پر عتاب آیا تھا اسی دن شہزادہ بھی شکار کو گیا تھا اور رات تک واپس نہ آیا، تو بادشاہ نے پریشان ہو کر وزیروں سے مشورہ کیا کہ ساری رات گزر گئی اور ابھی تک شہزادہ واپس نہ آیا۔ اسی وزیر نے جس نے وزیر اعظم کی چغلی کھائی تھی بادشاہ کے عرض کیا کہ مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وزیر اعظم نے بوجہ دشمنی موقع پا کر شہزادہ کو قتل کر دیا۔ یہ سن کر بادشاہ نے وزیر اعظم کی گرفتاری کا حکم دیا۔ سپاہی گئے اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو پکڑ کر لائے۔ اس وقت تک وزیر اعظم نے تربوز کو نہ کھایا تھا بلکہ اسی طرح رومال میں بندھا ہوا تھا۔ اسی حالت میں گرفتار ہو کر بادشاہ نے دیکھا کہ وہ رومال میں سے خون چھلک رہا ہے، تو رومال کھول کر دکھایا گیا تو اس میں شہزادے کا سر نظر آیا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کا سر دیکھ کر رونے لگا اور حکم دیا کہ رات بھر وزیر کو قید رکھو اور صبح کو اسے قتل کر دینا۔ وزیر اعظم اور اس کی بیوی جیل خانہ بھیج دیے گئے۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے دریافت کیا کہ یہ بات ابھی تک معلوم نہ ہو سکی کہ ہم پر یہ ناگہانی مصیبت کیسے آ گئی، کون سا گناہ ہم نے ایسا سرزد کیا کہ جس کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اس پر وزیر اعظم کی بیوی نے لکڑہارے کا قصہ منوان بیان کیا اور کہا کہ مجھے نظر کا اور حکم امام جعفر صادق کا یقین نہ آیا، اور وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے کہا اس سے بڑھ کر اور کیا خطا ہوگی، تو نے امام جعفر صادق کے حکم کو جھٹلایا، توبہ کر، امام علیہ السلام کا فرمان درست ہے۔ الغرض دونوں رات بھر یہ گریہ و زاری کے ساتھ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہے اور صدقے دل سے اس کی نیت کی کہ خداوند نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ اور صبح شہزادے نے شکار سے واپس آ کر بادشاہ کی قدم بوسی حاصل کی۔ بادشاہ نے شہزادے سے دریافت کیا، اے نور چشم، تم اتنے عرصے تک کہاں رہے؟ عرض کیا کہ حضور، شکار نہ ملنے کی وجہ سے میں نے باغ میں قیام کیا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے کو محل کے اندر جانے کی اجازت دی اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو طلب کیا اور رومال سر کو بھی طلب کیا۔ اس میں بجائے تربوز کے شہزادے کا سر نظر آیا تھا۔ اس رومال کو خود کھولا اور دیکھا کہ تربوز ہے۔ بادشاہ سخت متعجب ہوا اور وزیر اعظم سے دریافت کیا کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نے جو قصہ اپنی بیوی سے سنا تھا منوان بیان کر دیا۔ بادشاہ یہ سن کر لکڑہارا اور لکڑہاری کو طلب فرمایا اور ان سے حالات دریافت کیے۔ انہوں نے تمام بیان کر دیا، جس کو سن کر بادشاہ بھی بصدقے دل ایمان لے آیا اور وزیر اعظم کو پھر اپنے عہدے پر فائز کر دیا اور چغل خور وزیر کو سزا دے کر نکال دیا گیا۔ آداب و شرائط نیاز۔ اس مبارک مہینے کی 22 تاریخ کو امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز تقریباً تمام حضرات کے یہاں ہوتی ہے۔ اکثر لوگ ناعلمی کی وجہ سے وقت کی پابندی اور آداب نیاز کا خیال نہیں کرتے، جس کی وجہ سے حاجب مستجاب نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ لوگوں کو مطلع کرنے کے لیے طریقہ نظر بتائے ہیں۔ 22 رجب کو 3 بجے شب اٹھ کر، جس کی صبح 22 رجب ہوگی، گھر کو صاف ستھرا کر کے پاک چاندنی یا دری یا فرش جو بھی میسر ہو بچھائیں، مکان میں لوبان سلگائیں، خود کو پاکیزہ و پاک کریں اور خوشبو سے معطر ہوں۔ ایک پاک برتن پانی لے کر اس پانی سے سوا سیر میدا اور اتنی ہی شکر ملا کر گوندھ لیں
اور ان سب کی 14 پوریاں یا ٹکیاں بنا کر گھی میں تلیں. جب تیار ہو جائیں تو وہ مٹی کے کوڑے کنڈے میں جو کہ پاک پانی کے سے پہلے دھو لیے ہیں ان میں 7 پوریاں رکھیں اور لوبان اگربتی سلگائیں.